पर भी यही एक अंदाज अपनाया, उनको भी धमकियां दी। सुप्रीम कोर्ट को कहा कि बायस है, सुप्रीम कोर्ट को कहा कि ये लॉबसाइडेड है, सुप्रीम कोर्ट को कहा कि यहां पर इंसाफ का कत्ल हुआ है। यानी जो फैसला मेरे हक में आए, तहरीक इंसाफ के और इमरान खान के हक में आए, वो फैसला काबिल कबूल, और जो फैसला उनके खिलाफ आए वो शख्स मुल्क दुश्मन भी है, वो शख्स मुल्क का गद्दार भी है, वो शख्स इंसाफ का कत्ल भी करता है, भले से वो सुप्रीम कोर्ट हो, भले से वो इलेक्शन कमीशन हो। अब डस्का के इलेक्शन में पाकिस्तान की तारीख की बदतरीन धांधली इमरान की गवर्नमेंट में, इमरान वजीर आजम थे और उनके जो उस्मान बुजदार थे वो उस वक्त वहां पे वजीर आला थे। वजीर आला के उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे ताहिर खुर्शीद, और ताहिर खुर्शीद उस ऑपरेशन के इंचार्ज थे। एक इलेक्शन जो उनके दामाद जीते, ये तहरीक इंसाफ को पंजाब में कुछ दामादों की बड़ी हमायत हासिल है। एक दामाद वो थे जो कि प्रिंसिपल सेक्रेटरी के दामाद थे, और एक आजकल और दामाद का बड़ा चर्चा है। मैं तो बड़ी कैंडिड बात करने वाला आदमी हूं, जो मेरे पास आया मैं आपके सामने बड़ा फ्रैंकली रख दूंगा, और जो मैं ऑनेस्टली समझता हूं वो दुरुस्त है, वो मैं आपके सामने बात करते हुए हिचकिचाऊंगा नहीं कि किसी कॉन्सिक्वेंस की मुझे उसकी फिक्र होगी। एक बात यह है बड़ी वाजे कि तब जो वो दामाद थे जिनका इलेक्शन सियालकोट में एक बाई इलेक्शन था, तब इलेक्शन के दौरान इमरान खान साहब, उस इलेक्शन के दौरान अरबों रुपए के वहां पर फंड्स दिए गए, अरबों रुपए लोगों से इकट्ठे करके वहां पर तकसीम किए गए। वो इलेक्शन जो वहां पर जीता, वो टेलॉन फैक्ट्री वाले जो आपके ताहिर खुर्शीद साहब के, बुजदार साहब के सेक्रेटरी के जो दामाद थे, उन्होंने वहां पर पूरी गवर्नमेंट मशीनरी का बेदरेग इस्तेमाल किया। हम एविडेंसेस देते रहे। हमारा शिकवा था इलेक्शन कमीशन से कि उस इलेक्शन के ऊपर कोई कदगन लगाई जाए, इस अखराजात, हुकूमती अखराजात को देखा जाए कि हुकूमत किस तरह वहां पर डेवलपमेंट स्कीम्स करा रही हैं। बट हम तो इलेक्शन कमीशन के ऊपर नहीं चढ़े। वी लॉस्ट दैट इलेक्शन। इवेंचुअली आपकी वो चमक, वो पूरा उस्मान बुजदार साहब और उनके प्राइवेट सेक्रेटरी के दामाद होने की जो वहां पर उन दामाद को प्रिविलेज हासिल थी ऑफ बीइंग अ सन इन लॉ, तो उसके वो जो फायदे उनको हासिल हुए, तो हमारा एतराज था। हम ये बात बार बार इलेक्शन कमीशन के पास लेकर जाते थे, लेकिन इलेक्शन कमीशन के खिलाफ हमने कोई किसी किस्म की कैंपेन इनिशिएट नहीं की। हमने उनकी उस आईनी हैसियत को, उनकी उस अदालती हैसियत को, अपनी भेजी गई दरख्वास्तों पर जारी किए गए नोटिसेस और उन पर किए गए फैसलों पर सर तस्लीम खम किया। यह एक जमहूरी रवायत है। अगर एक आपके पास आर्बिटर मौजूद है और उसके पास आप जाते हैं और उसके आईन ने हक दिया है कि वो फैसला करे, तो उस फैसले के आने के बाद जब तक वो प्रैक्टिस ना हो जाए, जब तक उसको देख ना लिया जाए, तो उसके ऊपर इतराज करना ये कहां की जमहूरियत है। अच्छा चलें, ठीक है, इत्तफाक हो गया, आपने ये कर लिया। डस्का का इलेक्शन आपको भूल गया है, हम भूलने नहीं देंगे। सुप्रीम कोर्ट के ऊपर किया गया आपका डस्का के इलेक्शन के बाद जो सिलसिला था, हमें याद है। तब आपने सुप्रीम कोर्ट को भी, चीफ इलेक्शन कमिश्नर को भी, इन सबको मोरद इल्जाम ठहराया। मैं उस रिटोरिक में नहीं हूं। मैं आपसे ये बात आज नहीं कर रहा कि मेरे साथ क्या हुआ, 2018 से ऑनवर्ड्स कितनी जेलें काटी, कितनी इब्तला हुई, किन किन पॉलिटिकल पर्सन्स को, मैं उस बहस में से कि मेरे साथ की गई ज्यादती थी, तो मैं ये तासुर नहीं उभारना चाहता और ये तासुर देना भी नहीं चाहता, और ऐसा है भी नहीं कि इन्होंने ये किया था तो हम इस बात के ऊपर ये देखें, इन्होंने ये किया, इन्होंने ये किया। आई एम जस्ट ट्राइंग टू गो बियॉन्ड दैट। मैं सिर्फ आपसे 3 बातें करना चाह रहा हूं। कल फंडामेंटल राइट्स के चैप्टर की इमरान ने आइन से फंडामेंटल राइट्स का चैप्टर उठाया और जस्टिस मुनीर की मिसाल दी। जस्टिस मुनीर तो नजरिया जरूरत एक आईनी बात की तशरीह करते हुए था कि कभी नीड बेस भी ऐसी काम की जा सकती है, तो उसने तो कोई आइन की तशरीह दी। मुझे बताएं साकिब निसार साहब ने क्या किया? यही इलेक्शन कमीशन था, उस वक्त इसके कौन सरबराह थे? शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत पंजाब में कायम थी। आखिरी 6 माह में, यानी उनको दिसंबर में रोक दिया गया कि किसी किस्म के कोई फंड्स कंसोलिडेट वो नहीं कर सकते, और ये हुक्म केपी के लिए तो नहीं था। इतना बायस इलेक्शन कमीशन आपके पास था। हमने कौन सा हमला किया सुप्रीम इलेक्शन कमीशन के पास? मेरे सारे तरक्याती काम रुक गए थे, मेरा हल्का खंडर बना हुआ था, 8 लाख लोग एक अजियत में मुब्तला थे, सड़कें खुदी हुई थी,
काम रुक गया था, हम चीखते चलाते गए, दरखास्तें दी, हम सुप्रीम कोर्ट में चले गए। आपके साकिब निसार साहब ने, आपको जस्टिस मुनीर की याद आ रही है, मुझे साकिब निसार साहब का ताजियाना बजाने का वक्त है। वो तो बहुत पुरानी बात है, मेरा ख्याल है आपकी भी शायद पैदाइश से पहले की बात होगी, लेकिन साकिब निसार साहब की कोर्ट तो आपके पास थी। तो क्या हुआ, वो केस रोका 6 माह तक, इलेक्शन हो गए तो कहा कि डिस्पोज्ड ऑफ। वो सुबह मोटो भी खुद लिया था कि हम लाहौर हाईकोर्ट ना जा सकें। यानी कल अता बात कर रहा था फोरम शॉपिंग की, तो मुझे फोरम शॉपिंग बड़ी एक राइट इस्तिलाह है, बड़ी अच्छी बात की उसने कल। और जब कहा कि इनको मुकदमा कहां पर कायम है, यानी आज फवाद के साथ अगर ये वाकया पेश आया है कि उन्होंने एक जुर्म किया है, उन्होंने एक धमकी दी है, सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन उमर हमीद उसके मदई बने हैं, उन्होंने क्या थ्रेट कर रहे हैं, हमारी फैमिलीज को थ्रेट कर रहे हैं, तो उसके नतीजे में एक पर्चा दर्ज हो गया। पर्चा दर्ज करने के बाद पुलिस उनको अरेस्ट करने चली गई, मौका दे देती, बुला लेती, बात कर लेती, एक डिफरेंट बात थी, लेकिन पुलिस अरेस्ट करने चली गई। जब पुलिस अरेस्ट करने चली गई तो आपके सबके ये इल्म में था, आपने मैजिस्ट्रेट के पास उनको पेश किया था, वहां से आपके लॉयर साथ गए थे, वहां पे रिमांड की प्रोसीडिंग्स हुई थी, राहदारी के रिमांड की प्रोसीडिंग्स हुई थी। आपके वकला भी उतने ही गलत बयानी से काम लेके हाईकोर्ट में चले गए और हाईकोर्ट में जाकर कहा कि जी अबडक्शन होगी, हब्से बेजा का मुकदमा है। यानी एक कानूनी प्रोसीडिंग एफआईआर उसकी कोई हैसियत नहीं, यानी एक कानूनी प्रोसीडिंग कि आप रिमांड की, राहदारी की रिमांड की प्रोसीडिंग्स देते हैं, उसकी कोई हैसियत नहीं। आप लाहौर हाईकोर्ट में चले गए और लाहौर हाईकोर्ट से यह तवक्को करते हुए कि शायद फिर किसी दामाद की को बात होगी, आई डोंट नो, जो हकीकत है वो तो यही है, लेकिन एनीवेज नहीं हो सकी बात। अगर मैं सिर्फ दामाद की कहानी लेकर चला जाऊं ना, तो मेरे पास तो दामाद की कहानी है। I can even go to some Supreme Judicial Council also. I'm cognizant of a detail. मेरे साथ तो शायद कुछ गवाह भी चले जाएंगे। तो तहरीके इंसाफ को दामादों की बुनियाद पर एक बड़ी आजकल बका हासिल है। एनीवेज इसके बाद अब हो गया ये मुकदमा। अब मुझे ये बताएं कि क्या इसमें उन्होंने गलत किया? आप धमकी दें तो नहीं धमकी देनी चाहिए थी, ये वो फवाद है ही नहीं। मैं इस फवाद को जानता हूं, मैं कंडेम करूंगा अगर किसी किस्म की कोई ब्रुटैलिटी होगी, अगर ड्यू प्रोसेस नहीं होगा, अगर उसके साथ कोई ज्यादती होगी तो आई विल बी द फर्स्ट वन टू कम एंड सिट। कल उसके मुंह पे कपड़ा डाल के नहीं लाना चाहिए था, उसको ओपनली कोर्ट में पेश करते। अब मुझे बताएं क्या हक था फरूख हबीब का? ये फरूख हबीब पुलिस को ऑब्स्ट्रक्ट करें, इनके खिलाफ एफआईआर बनती है ऑब्स्ट्रक्ट करने की। इस तरह की बदमाशी करके एक स्टेट की मशीनरी को ऑब्स्ट्रक्ट करना, एक रजिस्टर्ड एफआईआर, देयर इज अ कंप्लेनेंट, एक ड्यू प्रोसेस है। कैसे फरूख हबीब ये बात कर सकते हैं? जाएं और वो जाके टोल प्लाजे पे खड़े हों और खड़े होकर जाके उसको रोकें और पुलिस की गाड़ी के ऊपर जाके मुक्के बरसाएं और उनको बैंक करें। यानी आप जुर्म भी करें और आपको पूछे भी कोई ना। आप लोगों को कत्ल करने की धमकियां दें, उनके घरों में घुस के उनको मारने की धमकियां दें। बायस आपका ये हो कि आपके खिलाफ फैसले क्यों आते हैं और फैसले कैसे आते हैं? चले करंट इशू ऑन हैंड्स ले लें, मोहसिन नकवी की अपॉइंटमेंट ले लें। मोहसिन एक मीडिया पर्सन है, उसकी एक क्रेडिबल पोजीशन है, उसकी कोई नॉन पॉलिटिकल, अगर उसकी तस्वीर आसिफ जरदारी साहब के साथ है तो वही उसकी तस्वीर परवेज इलाही साहब के साथ भी है, वही उसकी तस्वीर आपके बीसीओ पार्टी के अरकान के साथ है। वो एक मीडिया पर्सन, इज अ नोन पर्सन। क्या तस्वीर की बुनियाद पर आप ये तयन कर सकते हैं कि वो बायस है? उनको एक इलेक्शन कमीशन ने, जो कि उनका मुकम्मल इख्तियार है। अब आपने खुद गलती क्या की? आपके लॉयर्स के साथ मेरी बात हुई, मेरी फवाद से बात हुई। फवाद ने मुझे कैंडिडली कहा, जब उन्होंने मुझे फोन किया, मैंने उनसे ये बात की कि आपने जो नाम दिए हैं, आपने एक नाम एक्टिव सर्विस इन पाकिस्तान में बैठे शख्स का नाम दे दिया। दूसरा मैंने कहा आपने जिनका नाम दिया है वो भी समहाउ रिफ्यूज कर गए। आपने ये जो 2 नाम दिए हैं ये तो कंसिडर नहीं हो सकते। जब ये कंसिडर नहीं होंगे तो इनकी अपॉइंटमेंट कैसे हो सकती है? कैसे चीफ इलेक्शन कमिश्नर? देयर वाज नोबडी एल्स। हमारा से भी ये गलती हो गई थी। हमने आहद का नाम दिया जो कि भी कूलिंग ऑफ पीरियड पूरा नहीं हुआ था, 2 साल उनको रिटायर हुए नहीं हुए थे। वो उनकी एक नॉन पोजीशन थी, वो हमारी कैबिनेट के अंदर एडवाइजर है। वो नाम जो हमने दिया तो उस पर हमारे ऊपर भी ये एतराज आया कि आपने भी पूरा होमवर्क करके नहीं दिया। अब इनके जो वो नाम थे,
اس میں احمد نواز سکھیرا صاحب بڑے کریڈیبل آدمی ہیں, بڑے اچھے آدمی ہیں, کوئی شک نہیں ہے, میری ان سے ذاتی نیازمندی ہے, بڑے خاندانی آدمی ہیں, لیکن ہی از این ایکٹیو سروس آف پاکستان. اور اگر ایکٹیو سروس آف پاکستان میں اگر وہ بیٹھے ہیں, ان کی عمران خان صاحب سے بھی بڑی اچھی تعلق داری ہے, کچھ ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. انہوں نے 3-4 سال ان کے ساتھ بڑی امپورٹنٹ پوزیشنز پہ کام کیے. جب ہماری گورنمنٹ آئی, وی ور ان دا لاسٹ لیگ, وہ کیبنٹ سیکرٹری تھے, تو ان ریسپیکٹ آف دیٹ ہم نے کہا ٹھیک ہے کام کریں, لیکن ان کی اپوائنٹمنٹ ایز کیئر ٹیکر چیف منسٹر, تو یہ جب میں نے ان سے پوچھا فواد سے, میں نے کہا فواد یہ آپ نے کیسے آپ نے خیال کیا کہ ان کے اوپر کوئی ایلیجیبلٹی کا کرائیٹیریا نہیں لگے گا؟ تو انہوں نے کہا نہیں دیکھیں بات یہ ہے, 2 آرٹیکلز ہیں, ایک آرٹیکل 224 ہے اور ایک آرٹیکل 224A ہے. تو 224 آرٹیکل جو ہے وہ تو کنسلٹیشن پرووائڈ کرتا ہے بٹوین لیڈر آف دی ہاؤس اینڈ لیڈر آف دی اپوزیشن, اور گورنر صاحب کے رول کا تعین کرتا ہے. لیکن اگر وہاں پر یہ معاملہ طے نہ پا سکے, جیسے کے پی میں ہو گیا, وہ 224 کے اندر ہی ہو گیا, تو پھر معاملہ 224A میں جاتا ہے. اور لفظ کیونکہ صرف کنسلٹیشن ہے, اس لیے کسی اور چیز کی ضرورت نہیں ہے, اس کا ایک سنگل کرائیٹیریا وہ کنسلٹیشن ہے. تو میں اپنا سر پکڑ کے بیٹھ گیا. میں نے کہا کدھر گئے ان کے یہ بڑے بڑے علی ظفر اور یہ ان کے حامد خان اور ان کے یہ باقی وکلا, اور وہ جو 22 تھے یوسف رضا گیلانی کو سزا کرانے والے بابر اوان صاحب, وہ سارے کہاں گئے؟ وہ ان کو یہ نہ بتا سکے کہ کنسلٹیشن جو ہے وہ تو صرف پروسیجر ہے. ایلیجیبلٹی تو کیا میں کسی انسین آدمی کو اٹھا کے بٹھا سکتا ہوں؟ میں کیا کسی ایسے آدمی کو لا کے بٹھا سکتا ہوں جو ڈیفالٹر ہو؟ تو وہ کہاں سے آئیں گی باتیں؟ وہ بھی 62 کے اندر سے ایلیجیبلٹی کا کرائیٹیریا آئے گا. میں آپ کو زیادہ قانونی بحث میں نہیں الجھانا چاہتا, لیکن سم ہاؤ ایک تعصب کی اینک کے ساتھ آپ نے یہ تماشا برپا کر دیا. آپ نے اس ملک کو اس کو اپنے کس کو نہیں پتا, کس کے حافظے میں نہیں ہے, آپ کس کی کریشن ہے؟ آپ کی کریشن 30 ممبر کی پارٹی تھی ٹوٹل آپ کی. پھر دنیا جہان سے بندے پکڑ کر اسی اسٹیبلشمنٹ نے آپ کو مسلط کر دیا. ہوگی آ کے بیٹھ گئے آپ, تب ہم چیختے رہے. میں بارہا, کیونکہ میں نے آپ سے کہا فواد سے ایک میری تعلق داری ہے, میں آج بڑے بوجھل دل کے ساتھ بیٹھا ہوں آ کے ٹو سٹ اینڈ ٹاک اگینسٹ ہم. میرا جس کے ساتھ ایک 30 سال کا تعلق ہے, ہماری پولیٹیکل ڈیوائڈ جو بھی تھی, لیکن مجھے فواد سے یہ توقع کہ وہ چیف الیکشن کمشنر پر اس طرح کا بیان دیں گے, الیکشن کمیشن کے لوگوں کو دھمکی یہ لوگ دیں گے, تو پھر یہ جمہوریت والا بسترا بند کر دیں. یہ تو بدماشی کا بستر ہے. یہ تو ایک اور طرح کی جمہوریت ہے. یعنی آپ جرم بھی کریں وہ جمہوریت گردانے, آپ تھریٹ کرتے رہ جائیں لوگوں کو. اور مسئلہ کیا تھا کل؟ وہ یہ اب بیٹھ گئے آ کے, جی ٹھیک ہے اب گالی نکالیں, آپ نکالیں کہ یہ نیوٹرلز ہو گئے. جس کی پبلک پوسچرنگ اتنی ویزیبل ہو, جس کی پبلک پوسچرنگ اتنی ریفلیکٹو ہو, جس کی پبلک پوسچرنگ میں یہ بات بڑی دو ٹوک ہو, نیوٹرل ہونے کا تانا کیا تھا؟ نیوٹرل ہونے کا تانا یہ تھا کہ جیسے میری حکومت بنوائی, جیسے قائم رکھی, اسی طرح سے مزید چلوائیں. یعنی دیکھیں یار, یہ کوئی انتہا ہے. ویئر آر وی؟ پبلکلی ایک آدمی کہہ رہا ہے کہ آپ نیوٹرل کیوں ہو گئے. ان کا کہہ رہا ہے آپ جانور ہیں اگر آپ نیوٹرل ہیں. اگر وہ اپنے آئینی کردار کے اندر اپنے آپ کو شرنک کر رہے ہیں تو کیا یہ جرم کر رہے ہیں؟ اگر وہ سپریم کورٹ ثاقب نثار کی ہو تو قابل قبول ہے. اگر وہ بینچ تمہارے فیوریبل ہو جو تمہیں فیصلے دے, آپ مجھے بتائیں جب اسمبلی کی بحالی کا کیس آیا, اس حکومت سے جو سب سے بڑی غلطی ہوئی ہے, ان کے اوپر آرٹیکل 6 نہ لگا کر, ان کے قاسم سوری پر آرٹیکل 6 لگتا تھا, ان کے عمران خان پر آرٹیکل 6 لگتا تھا. وہ جس نے بند سیل لفافے کے اندر انویلوپ ایسے اسمبلی کے اندر لہرایا تھا نا کہ مجھے یہ مل گیا ہے اور یہ وہ چیز ہے جس کی بنیاد پر میں رولنگ دے رہا ہوں کہ اسمبلی کو توڑ رہا ہوں. اگر گورنر صاحب تاریخ نہیں دے رہے, یعنی ان کے اوپر پابندی نہیں تھی, آئین یہ کہتا ہے کہ اگر آپ تاریخ نہیں دیں گے یا آپ اسمبلی کی ڈیسولوشن کا نوٹیفکیشن نہیں کریں گے تو 48 گھنٹے کے اندر اسمبلی ٹوٹی ہوئی تصور کی جائے گی. گورنر صاحب نے اپنے تئیں یہ فیصلہ کیا کہ یہ وہ صاحب تاریخ نہیں دے رہے, یعنی ان کے اوپر پابندی نہیں تھی. آئین یہ کہتا ہے کہ اگر آپ تاریخ نہیں دیں گے یا آپ اسمبلی کی ڈیسولوشن کا نوٹیفکیشن نہیں کریں گے تو 48 گھنٹے کے اندر اسمبلی ٹوٹی ہوئی تصور کی جائے گی. گورنر صاحب نے اپنے تئیں یہ فیصلہ کیا کہ یہ وہ سمجھتے ہیں, میں گورنر صاحب کے خیالات سے واقف ہوں,
گورنر صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ایکٹ انہوں نے کیا ہے پرویز الہی صاحب نے، یہ انڈیپینڈنٹ مائنڈ کے ساتھ نہیں کیا. پرویز الہی نے یہ ایکٹ کیا ہے باؤنڈ بائی انفلوئنس آف عمران خان، اور عمران خان نے ڈیسولوشن کے لیے کوئی مناسب ریزن بھی نہیں دی ہے. یہ ایک فرد واحد کی چوائس نہیں ہوتی، یہ حالات اور واقعات کے ساتھ ہوتا ہے. یہ آپ کی اپنی سوٹیبلٹی کے ساتھ نہیں ہوتا. اسمبلی کی کافی اس معاملے میں سینکٹٹی ہوتی ہے. اب یہ گورنر صاحب کا خیال تھا کہ اگر یہ ٹوٹتی ہے تو ٹوٹ جائے. یہ 48 گھنٹے میں آئین میں لکھا ہوا ہے. آئین کی دو شکیں ہوتی ہیں. ایک شک ہوتی ہے جس کی کانسیکوینس ہوتی ہے اگر اس کے اوپر عمل نہ، اس کو کانسیکوینشل نیچر ہوتا ہے اس کا. جیسے یہ آرٹیکل ہے آئین کا کہ اگر اپنا چیف منسٹر ایڈوائز کریں گے کہ اسمبلی کو توڑ دیا جائے اور اگر وہ نہیں توڑیں گے تو کانسیکوینس میں 48 گھنٹے میں خود ٹوٹ جائے گی. اب یہ جو ہے الیکشنز کا کہ 90 دن کے اندر آئین میں لکھا ہے کہ 90 دن کے اندر انتخابات ہونے چاہیے، لیکن اگر 90 دن میں انتخابات نہیں ہوتے تو پھر آئین میں نہیں لکھا کہ کیا ہوگا. یہ بات ان کو بھی پتا ہے، دے نو اٹ. اب اگر میری یہ پوزیشن ہو، میں یہ کہوں کہ بھائی کیوں یہ انہوں نے اپنی حکومتیں توڑ دی ہیں اور میری حکومت ابھی قائم ہے، تو میں کہتا ہوں کہ کیسی یہ ملک کے اندر کیا سارا سال الیکشن ہو، تماشا لگا رہا ہے الیکشنز کا. ایک آدمی اٹھتا ہے وہ 10 سیٹوں پر جا کے کھڑا ہو جائے، خود ہی تماشا بنائے. از دس اسٹیٹ ہوسٹیج ٹو ہم؟ اس ملک کے اندر ایک پارلیمانی نظام ہے، کیا طریقہ کار ہے؟ اپنی سوٹیبلٹی، اپنے مفاد کی خاطر آپ جو کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے آپ نے اداروں کی تباہی کا ذمہ اٹھایا ہوا ہے. آپ خود جس جرم کے مرتکب تھے وہ دوسروں پر آپ الزام لگا رہے ہیں. آپ کی 30 ممبرز کی پارٹی تھی. جاوید اقبال صاحب کے کتبے بنائے. جاوید اقبال چیئرمین صاحب کے لیے آپ ان کے مجسمے قائم کریں جہاں جہاں پر آپ کے گھر ہیں. آپ کی 30 ممبر کی پارٹی کو کم از کم 40 ممبر جاوید اقبال صاحب نے دیے. جاوید چودھری نے اپنا انٹرویو جو ان کے ساتھ کیا، ایکسپریس میں ان کی وہ کالم چھپی، بڑے ایک مایہ کالم نگار ہیں جاوید چودھری، آج تک اس کا ریبٹل نہیں آیا. اس میں انہوں نے یہ کہا کہ مجھے جاوید اقبال صاحب نے کہا ہے کہ مجھے یہ ٹاسک کیا گیا ہے کہ عمران خان کی حکومت قائم کرنی ہے. انہوں نے کہا میں نے سوال کیا کس نے کیا تو اس بات کو وہ گول کر گئے، سو میں بھی اس بات پہ کچھ نہیں کہہ سکتا جو ریکارڈ پہ نہیں ہے. لیکن یہ کہا کہ میں نے 40 ممبر جو تھے دوسری جماعتوں سے، ان کے خلاف میں نے مقدمے قائم کیے تاکہ عمران کی حکومت جو ہے وہ بآسانی بن بھی جائے اور چل بھی جائے. اور جب کہا کہ جو ان کے جرائم ہیں جو کہ بڑے بڑے اربوں کے غبن ہیں، جو کہ آج موجودہ حکومت بھی تب کی حکومت جو تھی ان کی اس وقت کی انکمبنٹ گورنمنٹ، اس کے خلاف آپ کاروائی نہیں کر رہے. تب ویٹ کا سکینڈل آ چکا تھا، تب شوگر کا سکینڈل آ چکا تھا، تب اربوں روپے کی لوٹ مار، CNW کے ٹھیکوں کے اندر لوٹ مار، بزدار حکومت کی لوٹ مار، محمود خان حکومت کی لوٹ مار. پتہ چل چکا تھا کہ مائنز میں کیا ڈکیتیاں پڑ رہی ہیں، جہانگیر ترین کے ساتھ کس چیز کا جھگڑا پڑا ہے، لینے دینے کے معاملات میں کہاں پہ علیم خان از آن ریکارڈ کے کیا ایشوز تھے. آپ اس پر، انہوں نے کہا میں کیسے اگر میں کروں گا تو اس کی حکومت ٹوٹ جائے گی. میں صرف 2 آدمیوں کے پرچے دے سکتا تھا، نیب میں نے دیے، وہ دونوں جن کے مجھے عمران نے کہا کہ ان کے پرچے دے دوں. ان میں ایک سبطین خان تھا جو آج سپیکر ہے، وہ بھی وزیر اعلیٰ بننے گیا تھا، اور ایک علیم خان تھے جو وزیر اعلیٰ بننے گئے. اب یہ کچھ چھپی باتیں نہیں ہیں، دے آر پبلک. سو میننگ بائی آپ کی اپنی حکومت، آپ کی اپنی جماعت، آپ کیسے بات کرتے ہیں؟ آپ نے مجھے یہ شک ہے، میں یہ پبلکلی کہہ رہا ہوں، اینڈ آئی اون ایچ اینڈ ایوری ورڈ آف مائن. جب یہ فیصلے آئے، مسلم لیگ کو کوئی ریلیف ملنا شروع ہوا، مسلم لیگ کے لوگوں کو، تو اعتزاز احسن صاحب آ گئے. اگر ہم اعتزاز احسن پر تنقید کر سکتے ہیں تو پھر ہمیں کسی اور پر تنقید کرتے ہوئے کوئی بوجھ نہیں ہوگا. جب انہوں نے آ کر کہا کہ یہ فیصلے تو ہیں جنرل باجوہ کے کہنے پہ ملتے ہیں، اس کے بعد آپ کے آگے اگر وہ عدالت فیصلہ دے تو وہ جنرل باجوہ کے کہنے پہ دے گی، کمال ہوگی. پھر آپ کے اعظم سواتی آ گئے، وہ آ کے کہے کہ یہ جج صاحب جو فیصلہ دے رہے ہیں ان کو جنرلز ڈکٹیشن دیتے ہیں تو یہ فیصلہ دیتے ہیں. یعنی مجھے کوئی فیصلہ جو جھوٹے مقدمے آپ نے بنوائے، بنانے والا کہہ رہے جھوٹے ہیں. جاوید اقبال اپنے انٹرویو میں یہ تسلیم کر رہے ہیں چیئرمین نیب صاحب کا کہ میں نے جھوٹے مقدمے قائم کیے، صرف مسلم لیگ کی پارٹی کو توڑنے کے لیے قائم کیے. تو سر ویئر ڈو وی اسٹینڈ؟ آج آپ کو یہ ہیومن رائٹس یاد آ رہے ہیں، آج آپ کو یاد آ رہے ہیں فنڈامنٹل رائٹس کے چیپٹرز. 3 سال تک لوگوں کو آپ نے جیلوں میں ڈالا.
एब्सोल्युटली बेबुनियाद मुकदमात पर।